नाज़रीन आदाब 31 जनवरी 2023 मुताबिक 8 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। पार्लियामेंट के बजट इजलास से कबल हुकूमत के जरिए तलब की गई कुल जमाती मीटिंग में आरजेडी, तृणमूल कांग्रेस, शिवसेना और वाईएसआर कांग्रेस समेत कई सियासी पार्टियों ने हिस्सा लिया। इस मीटिंग में कई सियासी पार्टियों ने अडानी ग्रुप को लेकर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का इशू जोर शोर से उठाया। आप, आरजेडी, डीएमके और बाया महाज पार्टियों ने इस मामले पर पार्लियामेंट में बहस का मुतालबा किया। इसके अलावा जात पर मबनी मरदमशुमारी, बीबीसी डॉक्यूमेंट्री और ख्वातीन के रिजर्वेशन बिल का इशू भी उठाया गया। बता दें, इजलास का पहला हिस्सा 31 जनवरी से शुरू होकर 13 फरवरी तक चलेगा, जबकि दूसरा हिस्सा 13 मार्च को शुरू होगा जो 6 अप्रैल तक जारी रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर में पुलिस लाइन्स के करीब वाक़ मस्जिद में धमाके के नतीजे में 48 अफराद जाँ बहक और 157 जख्मी हो गए, जबकि मजीद अमवात का खदशा जाहिर किया जा रहा है। कलअदम तहरीक तालिबान टीटीपी ने हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। सुप्रीम कोर्ट ने 2002 के गुजरात फसादात पर बीबीसी की एक दस्तावेजी फिल्म पर मरकजी हुकूमत की जानिब से आयद की गई पाबंदी को चैलेंज करने वाली अर्जी पर गौर करने पर इत्तिफाक किया है। इस पर अदालत उज़्मा ने 6 फरवरी को समाअत करने पर रजामंदी जाहिर की है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर के सिक्योरिटी एहलकारों पर कातिलाना हमला करने के कसूरवार अहमद मुर्तजा अब्बास को पीर को खुसूसी अदालत ने मौत की सजा सुनाई है। एटीएस के खुसूसी जज ने मुर्तजा को मुल्क के खिलाफ साजिश करने और कातिलाना हमले को अंजाम देने का कसूरवार करार दिया है। जमियतुल उलमा हिंद ने सुप्रीम कोर्ट में एक ट्रांसफर पिटीशन दायर की है, जिसमें तब्दीली मजहब से मुताल्लिक कवानीन के खिलाफ 6 हाई कोर्ट्स में ज़ेर इल्तिवा 21 मुकदमात को सुप्रीम कोर्ट मुंतकिल दरख्वास्त की गई है। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने इस मामले पर गौर करने पर रजामंदी जाहिर की है और इसे मजहब की तब्दीली से मुताल्लिक दीगर मुकदमात से मुंसलिक करने का भी हुक्म दिया है। अडानी ग्रुप के जवाब पर अब हिंडनबर्ग रिसर्च ने पीर को फिर जवाबी हमला किया है। हिंडनबर्ग रिसर्च ने कहा है कि अडानी ग्रुप ने सवालात से बचने की कोशिश की है। हमले को तेज करते हुए हिंडनबर्ग रिसर्च ने कहा कि कौम परस्ती की आड़ में धोखा छिपाया नहीं जा सकता। अडानी ग्रुप के 413 सफात पर मुश्तमिल जवाब पर जवाब देते हुए हिंडनबर्ग रिसर्च ने कहा कि अहम मसाइल से तवज्जो हटाने की कोशिश की गई है और हमारी रिपोर्ट को हिंदुस्तान पर एक हमला करार दिया गया है। हिंडनबर्ग ने मजीद कहा कि उनका मानना है कि अडानी ग्रुप मुनज़्ज़म तरीके से मुल्क को लूट रही है और खुद को हिंदुस्तानी परचम में लपेट कर पेश करने की कोशिश कर रही है। कन्याकुमारी से कश्मीर तक कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा इख्तिताम को पहुंच गई है। पार्टी की जानिब से शेर कश्मीर क्रिकेट स्टेडियम में रैली निकाली गई। इस रैली में डीएमके, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, सीपीआई, आरएसपी और आईयूएमएल समेत 9 जमातों के रहनुमाओं ने शिरकत की। रामचरितमानस के सफ़हात की कापियां जलाने के मामले में पीजीआई पुलिस ने इतवार को देर रात स्वामी प्रसाद मौर्य और 10 नामजद और कुछ नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। पीर की सुबह 5 मुल्जिमान को गिरफ्तार भी कर लिया गया, जबकि दीगर की तलाश में छापे मारे जा रहे हैं। दूसरी तरफ स्वामी प्रसाद मौर्य की हिमायत में ऑल इंडिया ओबीसी महासभा ने इतवार को वृंदावन योजना तिराहे पर एहतजाज किया। साबिक डीजीपी सुलखान सिंह ने अपनी फेसबुक वाल पर लिखा कि स्वामी प्रसाद ने कुछ हिस्सों पर एतराज किया है और यह स्वामी प्रसाद मौर्य का हक है। इसी तरह हनुमानगढ़ी के पुजारी राजू दास ने एक वीडियो बयान जारी करते हुए कहा, जो भी स्वामी प्रसाद का सर तन से जुदा करेगा उसे 21 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने बाबा कौम महात्मा गांधी को उनकी बरसी पर आजिज़ाना खिराज अकीदत पेश किया। अपने ट्वीट में सीएम ने कहा कि बापू की मजमूई सोच में इंसानियत, आज़ादी और हम आहंगी का पैगाम है। उनकी तालीमात राम राज्य और आलमी अमन के तसव्वुर के हुसूल की राह हमवार करती हैं। वजीर आला ने जीपीओ हजरतगंज में बाबू के मुजस्समे पर फूल चढ़ाए। स्कूली बच्चों ने विष्णु जन समेत कई भजन पेश किए। इस मौके पर वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने भी बाबा कौम की बरसी पर मुजस्समे के सामने बैठकर बच्चों के भजन सुने। इस दौरान नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक भी उनके साथ मौजूद रहे। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने कहा है कि एसपी रामचरितमानस की आड़ में सियासत कर रही है। एक ट्वीट के जरिए उन्होंने कहा कि इंतखाबी फायदों के लिए नए तनाज़ात खड़ा करना, जात पात, मजहबी माफिरत, इर्तियाल अंगेजी, नफरत फैलाना, बाइकाट कल्चर, मजहब की तब्दीली को लेकर सख्ती बीजेपी की सियासी पहचान रही है, लेकिन अब उसकी आड़ में समाजवादी पार्टी का भी वही सियासी रूप बनता जा रहा है। रामचरितमानस के बारे में सपा का तबसरा अफसोसनाक और दुखी करने वाला है। उन्होंने कहा कि रामचरितमानस के खिलाफ एक्सपी लीडर के रिमार्क्स पर बीजेपी के रद्द-ए-अमल के बावजूद एसपी क़यादत की खामोशी से वाज़ेह है कि दोनों पार्टियां इसमें शरीक हैं।
دارالقرآن الکریم لکھنؤ میں شاہین حفظ القرآن پلس کے تحت ایک سائنس ایگزیبیشن کا انعقاد کیا گیا۔ مولانا جہانگیر عالم قاسمی نے اپنے صدارتی کلمات میں فرمایا کہ عبادت ہی کا نام صرف اسلام نہیں ہے، بلکہ رب کائنات کی تخلیق کردہ چیزوں میں غور و فکر کرنا اور قرآن میں بیان کردہ سائنسی حقائق کو دریافت کر کے دنیا کے سامنے پیش کرنا بھی عبادت ہے۔ مولانا مصطفیٰ مدنی نے اپنے خطاب میں حفظ القرآن پلس کے مقاصد کو بتلاتے ہوئے کہا کہ اس کا بنیادی مقصد مدرسہ بیک گراؤنڈ کے طلبہ کو مین اسٹریم میں لانا ہے۔ سائنسداں اور محقق ڈاکٹر اقتدار فاروقی نے اپنے خطاب میں کہا کہ مسلمانوں کا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے نظریاتی سائنس کو تجرباتی دنیا میں منتقل کیا اور سائنس کی ترقی ہوتی چلی گئی۔ سائنس میلے میں طلبہ اور اساتذہ کے علاوہ ڈاکٹر مبشر، ڈاکٹر ایاز، AMP UP کے انچارج فیصل صدیقی اور دیگر لوگ موجود رہے۔ بابا قوم مہاتما گاندھی کے افکار موجودہ دور میں دنیا میں امن کے قیام کے لیے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ باپو کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے سے ہی زندگی میں حقیقی سکون آئے گا۔ مہاتما گاندھی کے یوم شہادت کے موقع پر لکھنؤ میں اپنا دل ایس کے کیمپ آفس میں منعقدہ ایک پروگرام میں سابق MLA ڈاکٹر جمنا پرساد سروج نے یہ بات کہی۔ اس موقع پر انہوں نے بابا قوم کی تصویر پر گلہائے عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ باپو کے دیے گئے پیغام کو اپنانے سے ہی صحیح معنوں میں گاؤں کی مجموعی ترقی ہوگی اور ملک کی ترقی گاؤں کی ترقی پر ہی منحصر ہے۔ آوازنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق برطانوی وزیر اعظم رشی سنک نے ٹیکس میں بے ضابطگیوں کے الزام میں قدامت پسند کنزرویٹو پارٹی کے چیئرمین ندیم زہاوی کو منسٹریل کوڈ کی خلاف ورزی کے جرم میں برطرف کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم نے اپنے فیصلے کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے یہ عہد کیا تھا کہ جس حکومت کی وہ قیادت کر رہے ہیں اس میں دیانتداری، پیشہ ورانہ مہارت اور ہر سطح پر جواب دہی ہوگی۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ ہفتے گاڑی کی سیٹ بیلٹ نہ باندھنے پر برطانوی وزیر اعظم کی ویڈیو سامنے آئی تھی، جس پر پولیس نے جرمانہ بھی عائد کیا تھا، لیکن رشی سنک نے بعد میں معافی بھی مانگی تھی۔ قرضوں کے بوجھ تلے دبے امریکہ کے دیوالیہ ہو جانے کے خدشات بڑھ گئے ہیں، جس پر ایوان نمائندگان کے اسپیکر صدر جو بائیڈن سے ملاقات کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ خیال رہے کہ حکومتی اخراجات کو پورا کرنے کے لیے مزید قرض لینے کی منظوری ایوان نمائندگان سے لینا ہوتی ہے، جہاں اکثریت اپوزیشن جماعت کی ہے، جس کے اسپیکر ٹرمپ کی جماعت کے رکن ہیں اور اپنے انتخاب کے بعد سے صدر جو بائیڈن سے ملنے سے وہ گریز کرتے رہے ہیں۔ لیکن ملک کے گمبھیر حالات کے تحت وہ بدھ کو صدر جو بائیڈن سے ملاقات کریں گے، جس میں ملک کے دیوالیہ ہو جانے کے خدشات اور حکومتی اخراجات میں کمی پر مذاکرات ہوں گے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت دفاع نے ایک باضابطہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ ہفتے کی شام کو اصفہان میں واقع ایک صنعتی مرکز پر 3 مائکرو ڈرون طیاروں سے حملہ کیا گیا۔ اس حملے میں شامل دھماکہ خیز مادوں سے لیس ایک ڈرون طیارے کو ایئر ڈیفنس نے مار گرایا اور دوسرے 2 مائکرو برڈ دفاعی جال میں پھنس کر تباہ ہو گئے۔ ساتھ ہی خبر دی گئی ہے کہ جس مرکز پر حملہ کیا گیا تھا اسے کوئی قابل ذکر نقصان نہیں پہنچا ہے۔ سیٹلائٹ سے لی گئی تصاویر میں واضح طور پر دکھائی دے رہا ہے کہ اس مائکرو ڈرون حملے میں اس مرکز اور اس کی چھت کو معمولی سا نقصان بھی نہیں پہنچا ہے۔ امریکی شہر نیو یارک میں مسلمانوں نے سویڈن میں ترک سفارت خانے کے سامنے قرآن پاک کو نظر آتش کرنے کے خلاف احتجاج کیا۔ آزادی اظہار کی غلط تشریح کا سہارا لیتے ہوئے نازیبا حرکات کرنے والے آپ کو دنیا کے ہر مقام پر دیکھنے کو ملیں گے۔ سویڈن کے نمائندہ دفتر کی جانب پیدل مارچ کرنے والے ترک شہریوں سمیت امریکی مسلمانوں نے سویڈش قونصل خانے کے سامنے والی عمارت کے سامنے پھولوں کی سیاہ چادر چھوڑی، جس پر قرآن کریم بھی موجود تھا۔ نمائندہ دفتر کے سامنے نماز ادا کرنے کے بعد تکبیریں پڑھنے والے گروہ نے ہم تمام تر مقدس کتابوں کا احترام کرتے ہیں، بعض شہری حقوق مہذب نہیں ہوتے، نفرت کو جنم دیتی ہے کے نعرے بھی لگائے۔ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزف بوریل نے پاسداران انقلاب اسلامی کو دہشت گرد دیے جانے کو تباہ کن قرار دیا ہے۔ انہوں نے کچھ عرصے پہلے بھی کہا تھا کہ سپاہ پاسداران انقلاب کا نام صرف اسی صورت میں یورپی یونین کی نام نہاد دہشت گردوں کی فہرست میں قرار دیا جا سکتا ہے کہ جب اس یونین کے رکن ملک کی عدالت اس سلسلے میں کوئی حکم جاری کرے۔ یاد رہے کہ 18 جنوری کو یورپی پارلیمان نے باضابطہ طور پر ایران کی سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کو اپنی نام نہاد دہشت گردوں کی فہرست میں شامل کرنے کی درخواست کے مسودے کو منظور کر لیا تھا۔ یہ ایسی حالت میں ہے کہ یورپی پارلیمان کے بل کو صرف تجویز کی حد تک ہی اہمیت حاصل ہے اور اس پر عمل درآمد کا کوئی قانونی جواز موجود نہیں ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔